बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम ने जहाँ माँ, बहन, बेटी और बीवी के रूप में औरत के मर्तबा को बुलंद किया है, वहीं उस पर कुछ अहम ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। उलमाए कराम ने ख़वातीन से मुतल्लिक़ बाज़ फ़ज़ाइल बयान फ़रमाए हैं जो कि दीनी इबादात में ख़वातीन में शौक़ बढ़ा देते हैं और नेक अमाल में रुग़बत और मोहब्बत का सबब बनते हैं। नंबर एक नेक अमाल वाली औरत 70 औलिया से बेहतर है। नंबर 2, एक बुरे अमाल वाली औरत 1000 बद अमाल मर्दों से बदतर है। नंबर 3, एक हामला औरत की 2 रकात नमाज गैर हामला औरत की 80 रकातों से बेहतर है। नंबर 4, औरत अपने बच्चों को अपना दूध पिलाती है, उसे अल्लाह ताला एक एक बूंद दूध पर एक एक नेकी अता फरमाते हैं। नंबर 5, शोहर जब परेशान घर आए और उसकी बीवी उसको मरहबा कहे और तसल्ली दे तो अल्लाह ताला उस औरत को निस्फ़ जहाद का सवाब अता फरमाते हैं। नंबर 6, जो औरत अपने बच्चे के रोने की वजह से रात भर सो ना सके, अल्लाह ताला उसको 20 ग़ुलाम आज़ाद करने का अजर देते हैं। नंबर 7, जो शख्स अपनी बीवी को मोहब्बत की निगाह से देखे और बीवी अपने शोहर को मोहब्बत की निगाह से देखे तो अल्लाह ताला दोनों को रहमत की निगाह से देखते हैं। नंबर 8, जो औरत अपने शोहर को अल्लाह ताला के रास्ते में भेजे और ख़ुद घर में आदाब की रियायत करते हुए रहे, वो औरत मर्द से 500 साल पहले जन्नत में जाएगी और 70,000 फरिश्तों और जन्नत की हूरों की सरदार होगी। उस औरत को जन्नत में गुस्ल दिया जाएगा और याकूत के घोड़े पर सवार होकर अपने खावंद का इंतज़ार करेगी। नंबर 9, जो औरत अपने बच्चे की बीमारी की वजह से सो ना सके और अपने बच्चे को आराम देने की कोशिश करे तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह मुआफ़ कर देते हैं और उसको 12 साल की मकबूल इबादत का सवाब मिलता है। नंबर 10, जो औरत अपनी गाय, भैंस वगैरह का दूध बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ कर दोहे तो वो जानवर उस औरत को दुआएं देता है। नंबर 11, जो औरत बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ कर आटा गूंथती है, अल्लाह ताला उसकी रोज़ी में बरकत डालते हैं। नंबर 12, जो औरत गैर मर्द को देखने जाती है, अल्लाह ताला उस पर लानत भेजते हैं। जैसे गैर औरत को देखना हराम है, इसी तरह गैर मर्द को देखना भी हराम है। नंबर 13, जो औरत ज़िक्र करते हुए झाड़ू दे, अल्लाह ताला उसको खाना काबा में झाड़ू देने का सवाब मरहमत फरमाते हैं। नंबर 14, अगर तुम हया ना करो तो जो चाहो करो। नंबर 15, जो औरत नमाज रोज़ा की पाबंदी करे, पाक दामन रहे और अपने शोहर की ताबेदारी करे, उसको इख्तियार है जिस दरवाज़े से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। नंबर 16, 2 अफराद की नमाज सर से ऊपर नहीं जाती, एक वो ग़ुलाम जो अपने मालिक से भागा हो, दूसरे वो औरत जो अपने खावंद की नाफरमान हो। नंबर 17, जो औरत हामला हो, उसकी रात इबादत और दिन रोज़े में शुमार होता है। नंबर 18, जब किसी औरत का बच्चा पैदा हो जाए तो उसके लिए 70 साल की नमाज और रोज़े का सवाब लिखा जाता है और बच्चा पैदा होने में जो तकलीफ़ बर्दाश्त करती है, हर रग के दर्द पर एक मकबूल हज का सवाब लिखा जाता है। नंबर 19, अगर बच्चा पैदा होने के बाद औरत 40 दिन के अंदर अंदर फौत हो जाए तो उसको शहादत का दर्जा अता किया जाता है। नंबर 20, जब बच्चा रात को रोए
اور ماں بد دعا دیے بغیر دودھ پلائے تو اس کو 1 سال کی نمازوں اور روزوں کا ثواب عنایت کیا جاتا ہے۔ نمبر 21، جب بچے کا دودھ پینے کا وقت پورا ہو جائے تو آسمان سے ایک فرشتہ آ کر اس عورت کو خوشخبری سناتا ہے کہ اے عورت، اللہ نے تجھ پر جنت واجب کر دی۔ جب شوہر سفر سے واپس آئے اور عورت اس کو کھانا کھلائے اور اس دوران اس نے کوئی خیانت بھی نہ کی ہو تو اس عورت کو 12 سال کی نفلی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ نمبر 23، جب عورت اپنے شوہر کو کہے بغیر دبائے اس کو 7 تولے سونا صدقہ کا ثواب ملتا ہے، اور اگر شوہر کے کہنے پر دبائے تو 7 تولے چاندی خیرات کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ نمبر 24، جس عورت کا خاوند اس پر راضی ہو اور وہ مر جائے تو جنت اس پر واجب ہوگی۔ نمبر 25، اپنی بیوی کو ایک مسئلہ سکھانا 80 سال کی عبادت کا ثواب رکھتا ہے۔ نمبر 26، جنت میں لوگ اللہ تعالیٰ کے دیدار کے لیے جائیں گے، لیکن جس عورت نے حیا اور پردہ میں وقت گزارا ہوگا اسے اللہ تعالیٰ اپنا دیدار خود کروائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب عورت 5 وقتہ نماز ادا کرے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی حیا اور عفت کی حفاظت کرے اور جائز کاموں میں اپنے شوہر کی اطاعت کرے تو وہ جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اللہ تعالیٰ کو عورت کا پردے میں رہنا اتنا پسند ہے۔ عورت جتنا پردے میں رہتی ہے اور جتنا زیادہ اپنے آپ کو نامحرم مردوں سے چھپاتی ہے تو اتنا ہی اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت تو پردے کی چیز ہے، جب وہ گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کی طرف جھانکتا ہے، اور عورت اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر کے کسی کونے اور پوشیدہ جگہ میں ہو۔ ایک شخص نے عزیل کے کچھ لوگوں کی دعوت کی اور اپنی باندی کو لکڑیاں کاٹنے کے لیے بھیجا۔ مہمانوں میں سے ایک مہمان کو وہ پسند آ گئی اور وہ اس کے پیچھے چل پڑا اور اس کی عصمت لوٹنے کا طلبگار ہوا، لیکن اس باندی نے انکار کر دیا۔ تھوڑی دیر ان دونوں میں کشمکش ہوتی رہی، پھر وہ اپنے آپ کو چھڑانے میں کامیاب ہو گئی اور ایک پتھر اٹھا کر اس شخص کے پیٹ پر مار دیا، جس سے اس کا جگر پھٹ گیا اور وہ مر گیا۔ پھر وہ اپنے گھر والوں کے پاس پہنچی اور انہیں واقعہ سنایا۔ اس کے گھر والے اسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے کر گئے اور آپ سے سارا واقعہ بیان کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاملہ کی تحقیق کے لیے کچھ لوگوں کو بھیجا اور انہوں نے موقع پر ایسے آثار دیکھے جس سے دونوں میں کشمکش کا ثبوت ملتا تھا۔ تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ نے جسے مارا ہے اس کی دیت کبھی نہیں دی جا سکتی۔